नमस्कार दोस्तों। अब यहाँ पर कमर चिमा का मेल्ट डाउन हो रहा है। कमर चिमा का कहना ये है कि 500 साल पहले वाली एक मस्जिद थी, उसको तोड़ दिया गया। तो क्या 56, 55, 57 जितने भी मुस्लिम मुल्क है, क्या उसमें से किसी ने मोदी को ये कहा कि भाई आपने ये क्यों किया? मतलब ये हिस्ट्री है, आर्कियोलॉजिकल सर्वे भी कह चुका है, और कोई भी मुसलमान इस बात को डिनाई नहीं करता। देखिए, अब उनको प्रॉब्लम ये है कि मस्जिद तोड़ी गई है, लेकिन उनको वो बात वो एक्सेप्ट, मतलब उसको निगलेक्ट नहीं करते कि हाँ भाई वहाँ पर एक मंदिर था, उसको तोड़ा गया है और ये साबित किया गया है। ज़रा सोचिए, हिंदू मेजोरिटी कंट्री में जहाँ पर 80%, 82% हिंदू रहते हैं, वहाँ पर भी आपको ये साबित करना पड़ता है कि भाई नीचे अगर मान लीजिए कोई ऐसी जगह है जहाँ पर साबित नहीं कर सकते, तो फिर ये कांग्रेस और फिर जो लेफ्ट लिबरल हो तो सीधे सर पर चढ़ जाएंगे कि आप तो अपनी मनमानी कर रहे हैं। यहाँ पर तो कायदे बकायदा एक सर्वे किया गया था, आर्कियोलॉजिकल सर्वे, और उसके बाद बताया गया था, फिर भी इतना मेल्ट डाउन हो रहा है। कहने का मतलब ये है कि जितने भी मुस्लिम कंट्रीज हैं, कोई यहाँ पर कुछ भी कहने को नहीं आने वाला। इसी के साथ ये वीडियो शुरू करते हैं। किसी एक मुस्लिम वर्ल्ड ने 57 इस्लामिक स्टेट्स हैं, किसी एक 57 इस्लामिक स्टेट में से किसी एक ने भी ज्वाइन किया है कि भाई तुमने ये 500 साल पुरानी जो मस्जिद डिमोलिश की उसके ऊपर मंदिर क्यों बनाया? 1947 से पहले चले जाएं तो हम क्या हैं, सब इकट्ठे थे। वी हैव वन डीएनए, हमारा डीएनए एक है, ठीक है। आधे उधर हैं, आधे इधर हैं, कुछ हमारे लगते लगाने उधर के, उनके रिश्तेदार इधर हैं, इनके रिश्तेदार उधर हैं। किसी भी 57 इस्लामिक ममालिक में से किसी एक मुल्क ने, आप मुझे बताएं, जिसने ये कहा हो कि पायन ए तुसां की कीता है? Nobody is responding India the way Pakistan is responding. So ये चीज़ें हैं ऑब्वियसली, क्योंकि हमारी सारी जो है वो एक हिस्ट्री यूनाइटेड है, और फिर ख़ास तौर पे बाबरी मस्जिद के ऊपर पाकिस्तान ने एक पोजीशन ली रखी हुई है। सो कोई भी ऐसा मुल्क नहीं है जो इस तरह रिस्पॉन्ड कर रहा हो। सो मुसलमान दुनिया को इससे कोई नहीं है सरोकार कि आप क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं। उनको ठीक है, हमें कारोबार करना है इंडिया से, हमें इन चीज़ों से क्या गर्ज है, हमें बिजनेस करना है। हाँ, वो इंडिया को एज ए बिजनेस प्लेस देखते हैं, वो इंडिया को एज इसलिए एंगल से नहीं देखते कि ये जनाब क्या है, कि उनको इन चीज़ों से कोई गर्ज नहीं है। उनको इस चीज़ से गर्ज है कि जाएंगे तो क्या मिलेगा वहाँ से, कैसे कारोबार होगा, क्या हमें अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, हम इनको कैसे इंगेज कर सकते हैं, और इनको हम अपना चूरन, अपना माल कैसे बेच सकते हैं। इंडिया एज ए मार्केट को हम माल कैसे बेचता है। मोहम्मद बिन सलमान इस बॉलीवुड को देख रहा है कि ये मेरे सऊदी अरब में आके फिल्म इंडस्ट्री को कैसे चलाएंगे। उनके लिए राम मंदिर और बाबरी मस्जिद, ये दोनों उनकी उस पॉलिसी में कहीं फिगर आउट नहीं करते। उनकी पॉलिसी में ये फिगर आउट करते हैं कि कतरीना कैफ, सलमान खान, शारदा कपूर और इन लोगों को हमने सऊदी अरब कैसे लेके जाना है। दैट्स हाउ दे आर लुकिंग। वो कहते हैं कि हम सचिन तेंदुलकर और जो बाकी क्रिकेटर हैं, हमने ये उनको सऊदी अरब कैसे लेके जाना है ताकि हम उनसे जाके अपना क्रिकेट वहाँ पे कराएं। अगर तो सऊदी अरब और मोहम्मद बिन सलमान और ओआईसी ने कोई स्टेटमेंट जारी की तो मुझे भी बताइएगा। सो आई थिंक दैट्स अ कंप्लीट डिफरेंट वर्ड इन इंडिया। बिल्कुल डिफरेंट चीज़ है, इसको समझने की ज़रूरत है। इसको जितना जल्दी समझेंगे, जितना ज़्यादा अच्छे तरीके से समझेंगे, और इसके क्या प्लस माइनस हैं इनको समझें, जानने की ज़रूरत है। मैं ज़ाती तौर पे मैं इस चीज़ को समझता हूँ एज ए स्टूडेंट ऑफ पॉलिटिक्स। इन चीज़ों को समझना है कि ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है, हाउ वी हैव टू प्लेस आवरसेल्फ, एंड जो पाकिस्तान बात कर रहा है, वेयर इट इज़ बीइंग हर्ड एंड लिसन्ड, एंड हाउ द वर्ल्ड इज़ रिस्पॉन्डिंग टू अस, टू द कंसर्न्स वी आर रेजिंग, उनकी क्या है। या फिर ये है कि ये क्या पाकिस्तान ऐसे ही कंसर्न रेज करता रहेगा। मतलब ये एक बड़ी मैं समझता हूँ इट्स एन इंटरेस्टिंग टाइम्स टू सी इंडिया पर्टिकुलरली, एंड आई रियली बिलीव कि ये अप्रैल मई तक जब इलेक्शंस हो रहे हैं भारत में, इट विल बी फर्दर इंटरेस्टिंग टू सी व्हाट्स गोइंग देयर। और आपको मज़े की बात बताऊँ मैं, द थिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट टू अंडरस्टैंड हियर, और वो चीज़ ये है कि नरेंद्र मोदी जो हैं, उन्होंने अपना एक अपने आप स्लोली कोई थ्रेट्स भी नहीं है, कोई कुछ नहीं है, लेकिन थ्रू सोशल मीडिया, थ्रू मीडिया प्रेशर, उन्होंने अपने लोगों को साथ लगा लिया। ठीक है, आप कभी प्रेस पढ़ें तो प्रेस में आपको कोई ऐसी चीज़ अच्छी नहीं मिलेगी। इंटरनेशनल प्रेस ये कहेगा जी वॉर ऑन बॉलीवुड, वॉर ऑन बॉलीवुड, क्रैकडाउन ऑन बॉलीवुड, क्रिकेटर्स को नीचे लगाया हुआ है, बिजनेसमैन को नीचे लगाया है, ये किया है वो किया है।
ایک یہ بھی تاثر آتا ہے انڈیا کے اندر. لیکن میجورٹی لوگ جو بزنس مین ہیں یہ سارے جو ہیں وہ جاتے ہیں بھائی، وہ کہتے ہیں کہ ہی ہیز اے کنٹرول اوور دا سسٹم، سو وی ہیو ٹو بی آن ہز سائڈ. سو نریندر مودی نے ایک اپنا جسے کہتے ہیں نا اثر و رسوخ اسٹیبلش کر لیا ہوا ہے. میں نے آپ کو کرکٹ کی مثال دی. اب کرکٹ کیا تھا جس دن وہ انڈیا ورلڈ کپ ہارا، ٹھیک ہے، اس کے بعد وہ گئے وہاں پہ، لوگوں کو جا کے ملے، باتیں کی، کھلاڑیوں سے تھپڑی دی، یہ کیا وہ کیا. پھر خاص طور پہ جو مسلمان وہ تھا، پتہ نہیں کیا نام تھا اس کا پلیئر، اس کو بھی کیا. پھر انہوں نے کہا جی آئی تھنک وہ یو پی کا ہے کرکٹر، تو انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے جی اس کے شہر میں یا گاؤں میں ہم جو ہے وہ کریں گے، کچھ میچ کرا دیں گے، سوری اسٹیڈیم بنوا دیں گے، سو ہم اس کو یہ آنر کرنے جا رہے ہیں. ٹھیک ہے. سو انہوں نے پورا ایک پلان بنایا ہوا ہے کہ کیسے ہم نے انڈیا کو ایک وہ جو چیز وہ کرنا چاہتے ہیں، ایک اپنا انفلوئنس اینڈ کنٹرول چاہتے ہیں، وہ کیا ہے. یہ چیزیں میں سمجھتا ہوں کہ یہ دیٹ ٹیلز کہ نہ تو اس وقت انڈیا میں کوئی اپوزیشن ہے، اینڈ نہ ہی کوئی اس وقت کوئی ایسا شخص ہے یا پولیٹیشین ہے who can challenge. ٹھیک ہے، اور چیلنج پرائم منسٹر مودی. ٹھیک ہے جی. اور یہ چیزیں جو ہیں یہ چیزیں آپ کو بتاتی ہیں کہ کیسے نظام. دیکھیں نا، $200 ملین پلس کی انویسٹمنٹ کرا لینا، لوگوں سے پیسے اکٹھے کرا لینا، ٹھیک ہے، لوگوں کی وہاں اٹینشن ڈائیورٹ کرا لینا، یہ چیزیں ایسے تو نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، مکیش امبانی کو تو شاید فائدہ ہو رہا ہوگا، اس کو تو فائدہ ہو رہا ہوگا، اس کے تو بہت سارے انہوں نے بزنس ڈیلز لینی ہوتی ہیں. ٹھیک ہے، جیسے اڈانی کے بارے میں کہتے ہیں انہوں نے بزنس ڈیلز لینی ہیں. اینڈ دین اوبیسلی یہ کوئی ایسے لوگ نہیں ہیں کہ جنہوں نے جو کوئی حکومت کے پیسے سے بنے ہیں. ان لوگوں نے اپنی محنت کی ہے، کام کیا، لیکن دے ہیو ریچ ٹو دس پوائنٹ کہ ان کی اور حکومت کے درمیان اب کوئی فرق نہیں رہتا. بیکاز حکومت نے جب بھی کوئی بڑی چیزیں کرنی ہوتی ہیں تو ان سے کرواتے ہیں، بیکاز دے ہیو دا کیپیسٹی، دے ہیو دا پیپل، دے ہیو سارا، ان کے ساتھ وہ ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے. سو یہ آپ دیکھ لیں کہ یہ چیزیں آپ کے سامنے آئیں گی اور آپ کو یہ پتہ چلے گا کہ دیٹس ہاؤ اٹ از. سو انفارچونیٹلی وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ اس سارے پروسیس کے اندر، یہ جتنی سچویشن آپ کے سامنے بنی ہے، اس سارے پروسیس کے اندر نریندر مودی جو ہے وہ کوئی آئسولیٹ ہوئے ہیں میں نہیں سمجھتا. ان کا ڈومیننس ہے، ان کا کمپلیٹ کنٹرول ہے، اور نظام کو لوگ سمجھ نہیں پا رہے کہ یہ کتنے بڑے پیمانے پہ تبدیلی ہو رہی ہے. میں تو سمجھ گیا ہوں کہ انہوں نے اپنی جو ڈفرینٹ طبقوں میں اپنا انفلوئنس بڑھا لیا. بالی ووڈ میں، کرکٹ میں، ہر جگہ انہوں نے وہ اپنا ایسا ایک ماحول بنایا ہے کہ کوئی ایسا نہیں ہے جو ان کو چیلنج کرنے والا ہے. اور سم ٹائمز اس کو ہم میجورٹیرینزم بھی کہتے ہیں. آئی پرسنلی بلیو ایٹ ٹائمز دس از ڈینجرس، بیکاز آپ کے مقابلے میں اپوزیشن ہی کوئی نہیں. اب وہ جو ہے کیا نام ہے کانگریس پارٹی کے، وہ ہی از ان امپریسو پرسن. مجھے وہ کبھی اپیل نہیں کیا. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ باتیں اچھی کرتا ہے، اسی لیے انہوں نے دے آر پلئنگ بائی دا بک. اپنی وہ جو بک ہے اس کے تحت وہ کام کر رہے ہیں، اور وہ بک یہی ہے کہ ہم جو بھی کر رہے ہیں دس از وی آر ڈوئنگ فار، وہ انڈیا کو کے لیے کر رہے ہیں. اور انڈیا کو وہ جو ایز این اینٹی سمجھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں کہ یہ ہمیں ایک مستقبل جو ہے ہم نے اپنی سیویلائزیشن کا بڑھانا ہے. جیسے ڈاکٹر جے شنکر جہاں جا رہے ہیں وہ ایک ہی چیز کہہ رہے ہیں کہ 5000 سال پرانی سیویلائزیشن ہے. 5000 سال پرانی سیویلائزیشن ہے. آپ دیکھیں یہ جو کچھ آج ہوا ہے انڈر دا پیٹرنیج آف دا اسٹیٹ ہوا ہے. میں نے پہلے کہا یہ منڈے کا دن ہے. دس از ناٹ اے ڈے آف، یہ کوئی سنڈے سیٹرڈے نہیں ہے کہ دا پرائم منسٹر از ڈوئنگ آل دیٹ آن ہز ویکینڈ پہ کر رہے ہیں. ویکینڈ پہ تو جو انہوں نے اپنی ریلیجیس ریچولس کیے، لیکن ہی از ڈوئنگ دس آن منڈے. اٹ مینس کہ وہ کہہ رہا ہے بھائی جان میں یہ کر رہا ہوں اور اسٹیٹ کی پوری سپورٹ کے ساتھ کر رہا ہوں، اور میرے ساتھ اسٹیٹ کھڑی ہوئی ہے. ہیلی کاپٹر آپ کے اوپر پھول بچھا رہے ہیں، اٹ مینس کہ ہم آپ کے ٹھیک ہے جی ساتھ ہیں. اور یہ جو لارڈ رام کا انہوں نے جو آئیڈل وہاں پہ لگایا ہے، وہ جو 5 سال کا اولڈ بچہ جو ہے جس کو انہوں نے آج انویل کیا سیریمنی کے دوران، جہاں پہ اتنے اور سارے وہ کیا کہہ رہے ہیں
जय श्री राम।